अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तबलीगुल इस्लाम के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज इस्तिखारा का बयान होगा। इस्तिखारा करने का सुन्नत तरीका क्या है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इस्तिखारा के बारे में क्या इरशाद फरमाया है। इस्तिखारा करने का फ़ायदा क्या होता है। आज इस्तिखारा करने का मुकम्मल मसनून तरीका भी बयान किया जाएगा। जब भी कोई अहम काम करने का इरादा किया जाए तो उससे पहले इस्तिखारा कर लेना चाहिए। इस्तिखारा करने के बारे में कई अहादीसे मुबारका मौजूद हैं। सही बुखारी शरीफ में, सही मुस्लिम में, तिरमज़ी, अबू दाऊद, सुनन इब्न माजा और अहादीस की कई कुतब में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम के इरशादात मौजूद हैं, जिनमें नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इस्तिखारा करने के बारे में इरशाद फरमाया है। और सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अजमाइन फरमाते हैं कि हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम इस्तिखारा ऐसे सिखाते थे जैसे कुरान की कोई आयत सिखाते थे, यानी कुरान मजीद फुरकान हमीद की आयात की तरह नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम हमें इस्तिखारा भी सिखाते थे। इस्तिखारा अल्लाह ताला से रहनुमाई हासिल करना है। आदमी जो काम करने जा रहा है, ये काम उसके लिए मुफीद होगा, फ़ायदेमंद होगा या नुकसान का बायस होगा। चूँकि बंदा ये नहीं जानता कि ये काम मेरे लिए फ़ायदेमंद है या नुकसानदेह है, ये मेरे लिए अच्छा है या बुरा है, आदमी को इसकी ख़बर नहीं, तो फिर अल्लाह ताला चूँकि अलीम भी है, ख़बीर भी है, समी भी है, बसीर भी है, वो सब कुछ जानता है, तो उस ज़ात से फिर रहनुमाई ली जाती है कि ऐ बारी ताला, जो काम मैं करने जा रहा हूँ, ये काम मेरे लिए अच्छा होगा या बुरा साबित होगा। तो ये रहनुमाई अल्लाह ताला की ज़ात से आदमी लेता है। इसका नाम इस्तिखारा है। और इस्तिखारा करना सुन्नत नबवी सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम है। इस्तिखारा करने का तरीका क्या है? यूँ तो किसी वक्त भी किया जा सकता है, लेकिन रात को इशा की नमाज के बाद इस्तिखारा करना ज़्यादा बेहतर है। ये वक्त ज़्यादा बेहतर है इस्तिखारा करने के लिए। तो रात को इशा की नमाज के बाद सोने से कबल 2 रकत नमाज नफल अदा किए जाएं और उसके बाद जाए नमाज पर बैठे बैठे दुआए इस्तिखारा पढ़ी जाए। इस्तिखारा की जो दुआ अहदीस मुबारका में रिवायत की गई है, वो आपके सामने है, स्क्रीन पर नज़र आ रही है। तो ये दुआए इस्तिखारा पढ़ी जाए। अगर किसी शख्स को ये दुआ ज़बानी याद नहीं है तो वो देख कर पढ़ सकता है। देख कर ये दुआ पढ़ ले और इस दुआ में जहाँ पे ये लफ्ज़ आते हैं हाज़ल अमर, तो हाज़ल अमर जहाँ पे ये अल्फाज हैं, यहाँ वो शख्स अगर अरबी जानता है तो फिर अपने उस काम का ज़िक्र करे, यानी उस काम का नाम ले। जैसे हाज़ल अमर की जगह अगर निकाह के सिलसिले में इस्तिखारा कर रहा है तो हाज़ल निकाह कहे। अगर कारोबार और तिजारत के लिए इस्तिखारा कर रहा है तो हाज़िही तिजारा कहे। और इसी तरह कोई भी काम अगर कर रहा है तो उसका ज़िक्र करे। लेकिन अगर कोई अरबी नहीं जानता तो कोई बात नहीं, हाज़ल अमर इसी तरह ये अल्फाज अदा कर दे और यहाँ पे ये अल्फाज जब अदा करे हाज़ल अमर, तो फिर अपने उस काम का इरादा करे, अपने उस काम का तसव्वुर करे जिसके लिए वो इस्तिखारा कर रहा है। तो वो काम जहन में रखे, उसका तसव्वुर करे और ये दुआ पढ़कर फिर सो जाए, सुन्नत के मुताबिक सो जाए। अल्लाह ताला इस इस्तिखारे की बरकत से इंशाअल्लाह उसकी रहनुमाई फरमाएगा। या तो ख्वाब में कोई इशारा ऐसा मिल जाएगा जिससे ये वाज़ेह हो जाएगा कि ये काम
فائدہ مند ہے، مفید ہے یا نقصان کا باعث ہے، کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے۔ خواب کے ذریعے یا تو کوئی اشارہ مل جائے گا، اور اس کی علامت یہ ہے کہ اگر خواب میں یہ شخص سبز رنگ دیکھے یا سفید رنگ دیکھے تو پھر یہ کام فائدہ مند ہے، اور اگر کالا رنگ دیکھے یا سرخ رنگ دیکھے تو یہ کام اس کے لیے نقصان کا باعث ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر کسی کو خواب میں کوئی اشارہ نہیں بھی ملتا تو اللہ تعالیٰ اس استخارہ کی برکت سے اس کے دل کو مائل کر دے گا اس کام کی طرف، یعنی دل میں یہ خیال آ جائے گا کہ یہ کام میرے لیے اچھا ہے یا برا ہے۔ تو دل میں یہ خیال آ جائے گا اور یہ گمان آدمی خود کر لے گا کہ یہ کام اچھا ہے یا برا ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے رہنمائی اسے مل جائے گی۔ تو یہ استخارہ کرنے کا طریقہ ہے۔ اب کتنے دن کیا جائے؟ 7 دن استخارہ کیا جائے، اور اگر 7 دن سے پہلے کوئی اشارہ مل جاتا ہے، آدمی کسی نتیجے پر پہنچ جاتا ہے تو پھر وہیں چھوڑ سکتا ہے۔ 7 دن پورے کرنا کوئی ضروری نہیں ہے۔ مثلا پہلے دن استخارہ کیا تو کوئی اشارہ مل گیا، آدمی کسی نتیجے پر پہنچ گیا تو اب وہ چھوڑ سکتا ہے۔ دوسرے دن، تیسرے دن جب بھی کوئی اشارہ مل گیا اور اس کا کام ہو گیا تو پھر وہ استخارہ چھوڑ سکتا ہے، لیکن اگر کوئی نتیجہ اخذ نہیں ہوا تو پھر 7 دن تک یہ استخارہ کیا جائے۔ انشاءاللہ العزیز 7 دن کے اندر اندر اللہ تعالی رہنمائی فرمائے گا، کرم فرمائے گا۔ اور لیکن یاد رہے کہ اگر استخارہ کرتے ہوئے کسی کام کے کرنے کا اشارہ ملے، یعنی اس کام کے مفید ہونے کا اشارہ ملے، تو ایسا نہیں ہے کہ آدمی وہ کام اگر نہیں کرتا تو گناہگار ہوگا۔ گناہگار نہیں ہوگا۔ اگر وہ کام کرنا چاہے تو کر سکتا ہے، اگر نہ بھی کرے تو اس میں کوئی گناہ نہیں ہے۔ یہ تو بس ایک اشارہ ہے، وہ اگر کرنا چاہے تو کر لے، اگر نہ کرنا چاہے تو پھر اس میں کوئی پابندی نہیں ہے، کوئی قید نہیں ہے۔ اور اسی طرح اگر کسی کام کے نہ کرنے کا اشارہ ملے ہے کہ وہ کام اگر کیا جائے تو آدمی گناہگار ہوگا، اس میں گناہ نہیں ہوگا، لیکن ہاں استخارہ میں جو اشارہ ملے اس کے مطابق اگر عمل کیا جائے تو اللہ تعالیٰ اس میں آسانی عطا فرماتا ہے اور اس میں کامیابی عطا فرماتا ہے۔ تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین فرماتے ہیں، ہمیں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم استخارے کی تعلیم فرماتے تھے اور استخارہ سکھاتے تھے جیسے قرآن کی آیات سکھاتے تھے، بجائے اس کے کہ آدمی ادھر ادھر دائیں بائیں لوگوں کے پاس جائے اور جا کر پوچھے کہ میں یہ کام کر رہا ہوں، کیا میرے لیے ٹھیک ہوگا یا غلط ہوگا، میرے لیے مفید ہوگا یا نقصان کا باعث ہوگا۔ کسی آدمی سے پوچھے، چونکہ جس سے پوچھا جا رہا ہے اسے خود معلوم نہیں کہ یہ کام آیا مفید ہے یا نقصان کا باعث ہے، وہ خود نہیں جانتا، تو وہ آپ کو کیا بتائے گا۔